बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का इरशाद मुबारका है कि जो शख्स छिपकली को पहले वार में कत्ल करेगा तो उसे ज़्यादा सवाब हासिल होगा, जो दूसरे वार में कत्ल करेगा उसे कम, और जो तीसरे वार में कत्ल करेगा उससे भी कम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे कौवे को भी कत्ल करने का हुक्म है जिसके सर पर सफ़ेद धारी मौजूद हो। मोहतरम नाज़रीन, इस्लामी तालीमात की रोशनी में जहाँ ये मालूम होता है कि कौन कौन से जानवर ऐसे हैं जो घरों में रिज़्क़ की तंगी, बेबरकती और परेशानी लाने का सबब है, वही दूसरी जानिब इस्लाम हमें ऐसे जानवरों के बारे में भी आगाह करता है कि जो कि बरकत वाले हैं, और घरों में इन जानवरों को रखने से घर के अंदर दौलत और रिज़्क़ की फरावानी होने लगती है। आज इस वीडियो में आपको 4 ऐसे जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि बेहद बरकत वाले हैं और जिनको घरों के अंदर रखने से घरों में बरकत आती है और दौलत और पैसा आने लगता है। ये जानवर कौन कौन से हैं और इनमें कौन कौन सी निशानियां पाई जाती हैं, ये सब जानने के लिए बराए करम इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 1, मुर्गा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब भी मुर्गे की अज़ान सुनो तो अल्लाह ताला से उसका फ़ज़ल मांगो, क्योंकि मुर्गा फ़रिश्ते को देखकर अज़ान देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका से हमें मालूम होता है कि मुर्गा फ़रिश्तों को देख सकता है और फ़रिश्तों को देखने के बाद ही अज़ान देता है। बुज़ुर्गों का कहना है कि अगर मुर्गा सुबह सुबह जब सूरज तलू हो रहा होता है उस वक्त अज़ान देता है तो मुर्गे की ये अज़ान बहुत ही ज़्यादा मुबारक होती है, क्योंकि मुर्गा ये अज़ान रिज़्क़ के फ़रिश्तों को देकर दे रहा होता है, क्योंकि सुबह के वक्त सबसे पहले रिज़्क़ के फ़रिश्ते ही घर में दाखिल होते हैं। वरना अगर ऐसे घरों में एक छोटा सा अमल कर लेते हैं तो उनके घर में इस कदर माल और दौलत आ जाएगी कि घर वालों को समझ नहीं आएगी कि इतनी दौलत को रखें कहाँ और इसका क्या करें। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपने भी अपने घर में मुर्गा रखा हुआ है और आपका मुर्गा सूरज निकलने के वक्त अज़ान देता है तो आप ये अमल करें कि सबसे पहले 1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें और इसके बाद 33 मरतबा पढ़ लें सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। इन तीनों अल्फाज को इकट्ठा पढ़ेंगे तो 1 मरतबा हो जाएगा। इनको 33 मरतबा पढ़ लीजिए और आखिर में फिर से 1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। इसके बाद अपने घर के रिज़्क़ के लिए अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी से और दिल की गहराई से दुआ करें। अल्लाह ताला पर मुकम्मल तवक्ल और यकीन रखें और फिर देखिए गए आपके तमाम मसाइल कैसे हल हो जाते हैं। ये भी जान लीजिए कि अक्सर लोगों का ये कहना है कि सिर्फ सफ़ेद मुर्गा ही फ़रिश्तों को देख सकता है, लेकिन हकीकत में तमाम मुर्ग, ख्वाह उनका रंग कैसा भी हो, उनका ताल्लुक़ किसी भी नस्ल से हो, ये तमाम मुर्ग फ़रिश्तों को देख सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके घर में मौजूद मुर्गा बेवक्त की अज़ानें देने लगता है तो उसका मतलब ये है कि आपके घर में कोई परेशानी आ सकती है। तो ऐसी सूरत में अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो आपको हर मुसीबत और परेशानी से महफूज रखे, और अगर हो सके तो सदका और खैरात भी ज़रूर कर दीजिए। लिहाजा अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं या बुरे वक्त के बारे में पहले से ही आगाह होकर अल्लाह ताला के हजूर दुआएं करना चाहते हैं तो अपने घर में कम से कम 1 अदद मुर्गा ज़रूर पालें। नंबर 2, बिल्ली। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्लियों से बेहद मोहब्बत थी और बहुत ही ज़्यादा पसंद थी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में एक बिल्ली आया करती थी। जब भी वो बिल्ली आपके घर पर आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी का बर्तन उसके लिए ऊंधा कर देते ताकि वो बिल्ली बआसानी पानी पीकर अपनी प्यास बुझा ले, और जब वो बिल्ली पानी पीकर वहाँ से चली जाया करती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बचे झूठे पानी से वज़ू कर लिया करते थे। उसे 2 बातों के बारे में पता चलता है। पहली ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों से किस कदर मोहब्बत किया करते थे, और दूसरी ये कि अल्लाह ताला की ये मखलूक यानी बिल्ली हरगिज़ भी नजस या पाक नहीं होती, बल्कि ये पाक जानवर है जिन्हें घर पर पाला भी जा सकता है। और अगर बिल्ली किसी खाने पीने वाली चीज़ों को झूठा कर देती है तो वो खाना भी हरगिज़ नापाक नहीं होता, बल्कि
بلکہ بلی کے جھوٹے کھانے کو کھایا بھی جا سکتا ہے۔ جان لیجئے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہریسہ لے کر آتی ہے، لیکن اس دوران آپ نماز ادا کر رہی ہوتی ہیں، لہٰذا وہ عورت ہریسہ آپ کے پاس رکھ کر چلی جاتی ہیں۔ نماز کے دوران ہی ایک بلی آتی ہے اور ہریسہ کو ایک جگہ سے کھا جاتی ہے۔ جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نماز پڑھ کر فارغ ہوتی ہیں تو آپ اسی جگہ سے ہریسہ تناول کرتی ہیں جہاں سے بلی نے کھایا تھا۔ اس وقت آپ نے بھی یہی ارشاد فرمایا کہ یقیناً بلی ہرگز بھی نجس یا پاک نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو گھروں میں آنے جانے والیاں ہیں۔ محترم ناظرین، اسلامی تعلیمات کے پیش نظر معلوم ہوتا ہے کہ بلی ایک نہایت ہی خوبصورت اور گھروں میں پالا جانے والا جانور ہے۔ یہاں تک کہا جا سکتا ہے کہ انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود انسان جو بھی دعا کرتا ہے تو وہ سیدھی اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں جاتی، بلکہ کسی نہ کسی آسمان پر رک جاتی ہے۔ لیکن بلیوں کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ان کی دعا کسی آسمان پر نہیں رکتی، بلکہ سیدھا اللہ تعالیٰ کے پاس جاتی ہے، اور اسی طرح سے بلی کی بددعا بھی کسی آسمان پر نہیں رکتی اور سیدھا اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ کبھی بھی بلیوں کی بددعا کا سبب نہیں بننا چاہیے، کیونکہ جب بلی کسی کو بددعا دیتی ہے تو اس کی بربادی یقینی ہے۔ یقیناً آپ نے بھی یہ بات سنی ہوگی کہ بلی جس گھر میں بچے دیتی ہے یا جس گھر میں رہتی ہے اور کھاتی پیتی ہے تو وہاں پر رزق کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں تو اپنے گھر میں آنے جانے والی بلیوں سے محبت کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو ان کے کھانے پینے کے لیے کچھ سامان ضرور رکھ دیا کریں۔ نمبر 3، سبز طوطا۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ ہرے رنگ اسلام کی عکاسی کرتا ہے اور ہرے رنگ میں بہت زیادہ برکت بھی ہے، لہٰذا ہرے رنگ کے طوطے میں اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ یہ جس گھر میں بھی ہو تو اس گھر میں کسی قسم کا کالا جادو یا سفلی علم نہیں چل سکتا۔ نمبر 4، بکری۔ قرآن اور حدیث دونوں میں ہمیں بکری کا ذکر ملتا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری کا دودھ بڑے شوق سے نوش فرمایا کرتے تھے، اور بکری کے دودھ کا شمار سنت غذاؤں میں ہوتا ہے۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بکری میں بہت ہی زیادہ برکت رکھی ہے۔ بکری کے دودھ میں نور ہوتا ہے۔ بکری کا دودھ گائے کے دودھ سے کس قدر زیادہ صحت بخش اور فائدہ مند ہوتا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ 12 سال کی عمر کے بعد 75% لوگوں کو گائے یا بھینس کا دودھ ہضم نہیں ہوتا، یعنی جو بچے دودھ پیتے ہیں تو وہ ہضم ہوئے بغیر ہی جسم سے باہر نکل جاتا ہے، جبکہ بکری کے دودھ میں بھینس اور گائے کے دودھ کی نسبت نہ صرف بہت ہی زیادہ غذائیت پائی جاتی ہے، بلکہ ایک 80 سال کے بوڑھے کو بھی بکری کا دودھ آسانی سے ہضم ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی یہ سوچ کر بکری پالنا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اپنے گھر میں کم سے کم ایک بکری رکھتا ہے تو بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس گھر میں کبھی غربت آ جائے یا کسی قسم کی تنگ دستی ہو جائے۔ محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جانا کہ کون سے 4 جانور ہیں جن کو گھروں کے اندر پالنا انسانوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ ان کو پالنے سے گھروں میں رزق کی فراوانی اور خوشحالی آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔